जिसका डर था वही हुआ। राहुल गांधी को लेकर के जो अंदेशा था वही हुआ। जज साहब ने एक लाइन में राहुल गांधी के मामले को डिसमिस कर दिया। लेकिन कांग्रेस से लेकर के तमाम विपक्षी नेता इस फैसले को चुनौती दे रहे हैं और सरकार को घेर रहे हैं, खास करके मोदी जी को। कितना ज्यादा मोदी जी डरे हुए हैं अपने हार से, उस पर सवाल उठ रहा है। राहुल गांधी को लेकर के राजनीतिक माहौल किस तरह से गर्म है, आपको मैं वीडियो में विस्तार से बताऊंगी कि सच को दबाने की, कुचलने की जो कोशिश हो रही है सरकार द्वारा, विपक्ष के मुंह पर सेलो टिप लगाने की जो कोशिश। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ान मिल्लत इस्लामी, आप तमाम उम्मती को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। घर में बड़ी पर्दानशीन इज़्ज़तदार माँ और बहनों को अबू फैसल की तरफ से सलाम अर्ज़ है। बहरहाल देश के हालात से भी आप लोग वाकिफ़ है, देश के बाहर के हालात से भी आप लोग वजह वाकिफ़ है। बहरहाल अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, अल्लाह अपनी हिफाजत में रखे, अल्लाह हर आबा से, हर शर से आप लोगों को महफूज रखे। ख़ास कर इन दरिंदों की दरिंदगी से, इन माबलिंचरों की माबलिंचिंग से, इन बलात्कारियों की बलात्कारी से महफूज रखे। अल्लाह आप लोगों को अपने हिफ्ज़ व अमान में रखे, ये दुआ ही कर सकते हैं। बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, आज ईद का पहला दिन है। खलीज में और यूरोप में जहाँ पर भी है, तमाम आलम इस्लाम को अबू फैसल की दिल की गहराइयों से ईद उल फितर बहुत बहुत मुबारक हो। आप लोगों के पास तो ईद का पहला दिन है और हमारे पास तो रमज़ान है। हो सकता यौमुल सब्त हफ्ते के दिन इंशाअल्लाह हमारे पास भी ईद उल फितर का पहला दिन होगा। बहरहाल मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, ये आपने सुना 40 सेकंड का मैं इसलिए रखा ताकि आप लोग देखिए, समझिए और समझने की कोशिश करिए कि क्या चल रहा है हमारे देश में। राहुल गांधी को बड़ा इंतज़ार था इस फैसले का, सिर्फ राहुल गांधी को नहीं बल्कि सारी कांग्रेस पार्टी को और तमाम अपोजिशन कायदीन को बड़ा झटका लगा। और ये हमारे हाई कोर्ट के जज साहब ने पहली लाइन में, पहले मिनट में डिसमिस कर दिया केस। जो अपील दायर की थी राहुल गांधी ने, जो ये भाजपा सरकार ने जो पाबंदियां आयद करी थी उनके ऊपर, नाजायज़ जो उनके ऊपर इल्ज़ामात आयद किए गए थे, उन इल्ज़ामात के ख़िलाफ़ हाई कोर्ट का दरवाज़ा खटखटाया था राहुल गांधी और कांग्रेस पार्टी ने। वो 1 मिनट के अंदर फ़ैसला हो गया उसका, क्योंकि वो फ़ैसला देने के लिए तो इनको बिठाया गया था, इनको ख़रीदा गया था, इनको बताया गया था, वही दिए उन्होंने। और ये चीज़ का ये लोगों को ख़ुद पता था कि ये चीज़ होने वाली है, लेकिन फिर भी इंसान क्या एक भरोसा, एक उम्मीद में रहता है कि कभी अच्छा भी हो जाए, कभी सही फ़ैसला भी हो जाए, यही सोच सकते हैं। लेकिन मेरे अज़ीज़ दोस्तों, मेरे भाइयों, अच्छी खबर ये है, इस वक्त कांग्रेस पार्टी के साथ तमाम अपोजिशन पार्टियों के कायदीन हैं और अपोजिशन पार्टी हैं, और ये सब चैलेंज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट भी जा चुके हैं, सुप्रीम कोर्ट भी जा चुके हैं। और यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ कि इंसाफ होगा। जो राहुल गांधी के साथ जो सुलूक किए गए, वो सुलूक का इंसाफ होगा, उस चीज़ का ज़्यादती के नताइज अलग निकलेंगे सुप्रीम कोर्ट में। ये एक हकीकत है, ये एक सच्चाई है, क्योंकि उधर एक ईमानदार जज बैठे हुआ है जिसके हाथ में ये गया है केस, वो बड़ी ईमानदारी से फैसला करेगा इंशाअल्लाह। इसलिए उम्मीद जाग चुकी है कांग्रेस पार्टी की भी और अपोजिशन पार्टी की भी। अब डर और खौफ के माहौल में इस वक्त सरकार है, क्योंकि जो गंद मचाया उन्होंने, जो सोच रखा था कि ये जो चाहे करेंगे, जिसको चाहे करेंगे, तमाम अपोजिशन पार्टियों के मुंह पे कालिक थोप देंगे, ये इनका ही सोच, ये इनकी गंदी जहनियत अब इनको घुटनों के बल टिका देगी। और एक अतीक अहमद को जो गोली चलाई, जो इनको मारा गया, जो इनका कत्ल किया गया, जो शहीद किया गया, उनको और उनके भाई को, ये जीते जी तो ये लोग घबराते थे, अब मरने के बाद भी उनकी रूहानी इनको सुकून से रहने नहीं दे रही। अब इन्हों इतने हैबत में, इतने खौफ में मुब्तला हो चुके हैं जो अल्फाजों में बयान नहीं किया जा सकता।
یعنی وہ شخص مرنے کے بعد ان کو اور پریشان کر رہا. پریشان یہ ہے، میں بتا دوں آپ لوگوں کو، سارا عالم، ساری دنیا اس وقت عتیق احمد کے ساتھ جو ہوا اس کے خلاف ہے. اور کئی ایسے ممالک ہیں جو ان کے پر پہلے کیا کرتے تھے، پابندی عائد کرتے تھے ان کے پروڈکٹ کی، ان کو بینڈ کرتے تھے، پھر انہوں جا کے جو ہے سو یہاں وہاں چوس کے چمے لے کے ادھر کا ادھر کر کے آتے تھے. انہوں جھوٹے تسلیاں دیتے تھے، جھوٹے باتیں کر کے آتے تھے. وہ تو ان کے خون میں ہے، ہم کو معلوم ہے. وہ تو انہوں کرتے ویسا ہم کو تو پتا تھا، لیکن سامنے والوں کو نہیں تھا. لیکن اب ان کو بھی یقین بھی ہوگا اور معلوم بھی ہوگا یہ کون سی درجے کے لوگ ہیں. بہرحال کے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، جو چیز ہونے جا رہی ہے ابھی، اب دیش میں لگ بھگ ان کا صفایا ممکن نہیں. حقیقت ہے، وہ حقیقت میں تبدیل ہونے والا ہے. کیونکہ انہوں نے جو گند مچایا تھا صرف اپنی کرسی بچانے، اپنا اقتدار بچانے کے لیے، انہوں جانوں سے کھیل لیے. جس کو سمجھ میں آیا اندر ڈال دیے، جس کو سمجھ میں آیا مار دیے، کسی کو جیل میں مار دیے، کسی کو جیل سے باہر نکال کے مار دیے. یہ سلسلہ جاری تھا. اور اس میں سب سے آگے سنیاسی تھا ڈکر، وہ وڈیور تھا، وہ بونا، وہ جوکر. اب اس کی جو ہے سو لگ بھگ ہر طریقے سے پھٹ پڑی ہے، کیونکہ اس کو پرانے کیسوں میں ہی الٹے لٹکانے کی بات چل رہی. اب تو نیا کام کروا دیے انہوں ان کو خوش کرنے کے لیے، تاکہ دوبارہ ان کو ان کی حمایت کرے، ان کا سپورٹ کر سکے. کیونکہ اب ان کی سپورٹ کرنے والا کوئی نہیں ہے. اب ان کو ہٹنا لگ بھگ طے ہے. اور ایسے مجرموں کو جو ایسے کامیں کرتے ہیں، ایسے ظالموں کو، ایسے درندوں کو کارپوریٹر الیکشن لڑنے کا حق نہیں ہے. بھائی کاؤنسلر نہیں بن سکتا، سی ایم تو دور کی بات ہے. یہ ایک حقیقت ہے، یہ ایک سچائی ہے. تو اس کی تو پہلے سے ہی پھٹ پڑی تھی، لیکن یہ کام کر کے انہیں سرخیوں میں آتا ہوں سمجھا. ایسے سرخیوں میں آ گیا انہیں، اب سر نیچے پاؤں اوپر ہو گئے اس کے. بہرحال کیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، یہ آپ لوگوں کی تلاوتیں ہیں، آپ لوگوں کی دعائیں ہیں، آپ لوگوں کی نمازیں ہیں، اور اللہ سے گڑگڑانا ہے جو آپ لوگوں کی چل رہی ہے. الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ مہربان ہے. تو میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، اس سلسلے کو جاری رکھو. اب جس طریقے سے ہم نے رمضان الکریم میں جو نمازیں پڑھی ہے، جو قرآن پاک کی تلاوت کری ہے، جو غریبوں کی مدد کی ہے، اس سلسلے کو جاری رکھو. اگرچہ تم نمازیں ایسی پڑھیں گے، ہر دن رمضان جیسا منائیں گے، تو یقین مانیے آپ لوگ، آپ کی جب موت ہوگی تو وہ عید جیسی ہوگی. یقین مانیے اللہ کے گھر دیر ہے اندھیر نہیں ہے. ہر چیز کا اللہ سبحانہ تعالیٰ جواب دیتے ہیں. انصاف ہوتا ہے. اللہ کی ذات پہ بھروسہ رکھنا، کبھی نا امید نہ ہونا. نا امیدی کفر ہے اپنے پاس. ہمیشہ اپنی کون سی بھی پریشانی رہو، اللہ سبحانہ تعالیٰ سے رجوع ہو جاؤ، ہر چیز دور ہو جاتی ہے. بہرحال کیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، اس جوکر، اس سنیاسی، اس وڈیور، اس ڈھونگی کا تو اب لگ بھگ طے، اور اس کے ساتھ ساتھ سرکار بھی جانے والی ہے. اب یہ لوگ اتنے پریشان، اتنے بحران ہیں، میں بیان نہیں کر سکتا، آپ لوگوں کو یقین نہیں آئے گا. اتنا پریشان ہے یہ لوگ. اب یہ لوگ کچھ بھی کریں گے. الٹا ہو گیا ان کے ساتھ. عتیق احمد کو جو مارے یہ لوگ، اب عتیق احمد کی روحانی، اس کی روح جو ان کو تکلیفیں دے رہی ہے، اور جو ان کے صفائی کا ایک جاتے جاتے بھی بندے نے کام کر دیا ہے کہ ہر حال میں ان کو جانا ہے. لگ بھگ انہوں جا چکے. تو میں تو یہی کہوں گا، گئے رے گئے، اب تو گئے، پکا گئے رے پکا گئے. بہرحال کیف میرے عزیز دوستوں، میرے بھائیوں، منظم رہیے، متحد رہیے، اپنی صفوں میں اتحاد برقرار رکھیے.
نمازوں کی پابندی کریے اور اپنے سے کمزور کی مدد کریے، اس کے اوپر ظلم اور طاقت آزمائی مت کریے، اللہ کو راضی رکھیے، اللہ کو خوش رکھیے، ہر کام میں آپ سرخرو ہوں گے، ہر کام میں آپ کامیاب ہوں گے۔ بہرکیف اپنے اس بھائی کو بھی دعاؤں میں یاد رکھیے۔ جزاکم اللہ خیر۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔